अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जो बड़ा ही हैरत अंगेज़ और दिलचस्पी से भरा हुआ है। आज का हमारा वाक़या है पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज का वाक़या है एक जिन्नात का कत्ल और गौसे आज़म का मुरीद की इमदाद करना। तो मेरी आपसे मौदूबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह तबारक व ताला के एक ऐसे अजीमुशान वली, एक ऐसे अजीमुशान दरवेश गुजरे हैं कि जिन्होंने अपनी पूरी हयात तैयबा तबलीग इस्लाम और लोगों को राह हिदायत दिखाने में बिता दी। आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह को सरदार औलिया, सुल्तानुल औलिया, पीराने पीर, महबूब सुबहानी यानी हर चाहने वाला अलग अलग अलकाब अलग अलग नाम से पुकारता है। अक्सर लोग तो आपको बड़े पीर साहब के नाम से भी जानते हैं। नाज़रीन मोहतरम, सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिन्हें हम गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं और इस नाम से हम उन्हें पुकारते हैं, नाज़रीन मोहतरम, आपकी हयात तैयबा में इतनी करामतों का ज़हूर हुआ कि शायद ही कोई औलिया अल्लाह ऐसे होंगे जिनकी हयात तैयबा में इतनी करामत का ज़हूर हुआ होगा। अगर हम सादा अल्फाज में कहें तो करामतों के मामले में भी आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह सरदार औलिया हैं। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक दफ़ा एक आलिम साहब बगदाद शरीफ में रहा करते थे जो कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी यानी गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुरीद थे। आपसे बड़ी अक़ीदत व मोहब्बत रखते थे और आपसे बड़ी उनको उनसियत भी थी। जब आप नमाज जुमा अदा करके मस्जिद के बाहर तशरीफ़ लाए, यानी वो आलिम साहब जब नमाज जुमा पढ़ा कर मस्जिद के बाहर तशरीफ़ लाए तो अपने मामूल के मुताबिक वो कब्रिस्तान की तरफ अपने शागिर्दों के साथ आगे आगे बढ़ने लगे। नाज़रीन मोहतरम, ये आलिम साहब भी कोई ऐसी वैसी शख्सियत नहीं थी, बल्कि इनके भी बहुत सारे शागिर्द थे और सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत की वजह से लोग इनका बड़ा अदब व एहतराम भी किया करते थे। आप आलिम साहब अपने शागिर्दों के साथ कब्रिस्तान की तरफ जाने लगे। रास्ते में आपको अचानक ही एक सियाह सांप नजर आया, यानी एक काले रंग का सांप, बड़ा ही खतरनाक सांप नजर आया। आलिम साहब और उनके शागिर्द तमाम तर लोग उस सांप को देखकर सहम गए। उसके बाद आलिम साहब ने हिम्मत की और उसे रास्ते से हटाने की कोशिश की, लेकिन वो सांप वहां से हटने को तैयार ही नहीं था। आलिम साहब ने उस सांप को अपनी छड़ी से ऐसा मारा कि मार ही डाला। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि उसके बाद आलिम साहब अपने शागिर्दों के साथ आगे बढ़ ही रहे थे कि कुछ देर बाद आलिम साहब को लंबे गिरदो गुबार ने घेर लिया। ऐसा लगने लगा तूफान आ गया और तूफान का एक बवंडर आके आलिम साहब को अपने साथ कहीं लेकर चला गया और अचानक वो गुबार और आलिम साहब नज़रों के सामने से ओझल हो गए। ये सारा मामला वो तमाम तर शागिर्द देख रहे थे जो गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के उन मुरीद यानी आलिम साहब के साथ मौजूद थे। वो बड़े हैरत में पड़ गए और आपस में बातें करने लगे कि आलिम साहब कहाँ चले गए, आलिम साहब अभी तो यहीं पर थे, हमारे उस्ताद को आखिर वो गुर्दो गुबार कहाँ ले गया। वक्त गुजरता गया और बहुत देर हो गई। मुरीदों ने यानी शागिर्दों ने सोचा कि पता नहीं आलिम साहब कहाँ चले गए हैं। फिर अचानक गिरदो गुबार में से एक वजूद नजर आया और वो आलिम साहब सामने से आते हुए उन्हें दिखाई दिए। उस्ताद मोहतरम तशरीफ़ ला रहे हैं, ये उन शागिर्दों में बात होने लगी और बदन पर उनके एक उम्दा लिबास पहने हुए वो दिखाई दे रहे थे। आलिम साहब जब इधर से गए थे तो एक सादा सा लिबास था, लेकिन अब वो एक उम्दा लिबास पहने हुए आए थे। शागिर्दों ने जब लिबास और गायब होने के मुतालिक दरियाफ्त किया तो उस्ताद मोहतरम यानी उन आलिम साहब ने फरमाया कि ऐ मेरे शागिर्दों, जब मुझे गिरदो गुबार ने घेर लिया तो जिन्नात मुझे पकड़कर एक जजीरा यानी एक टापू पर ले गए और फिर अपने साथ दरिया के नीचे एक मकाम पर ले गए जहां इनका बादशाह हाथ में नंगी तलवार लिए तख्त पर बैठा हुआ था और बड़े गुस्से में था। उसके सामने एक नौजवान जख्मी हालत में ज़मीन पर पड़ा हुआ था और उसके जिस्म से खून बह रहा था। बादशाह जिन्नात ने सबसे सवाल किया कि ये शख्स कौन है जिसे तुम पकड़ कर ले आए हो। जिन्नातों ने बताया कि इस नौजवान का कातिल यही शख्स है।
یہ ایسے تو عالم ہے لیکن اسی نے اس نوجوان جنات کا قتل کیا ہے۔ بادشاہ نے شہر کے استاد یعنی عالم صاحب کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، تو نے اس نوجوان کو ناحق کیوں قتل کیا؟ عالم صاحب جو کہ ساری بات سے پرے تھے، انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ نوجوان کون ہے اور اسے میں نے کب قتل کر دیا۔ عالم صاحب نے جواب دیا، خدا کی قسم میں نے اس نوجوان کو دیکھا تک نہیں ہے، میں اسے جانتا بھی نہیں، بھلا میں اسے کیوں قتل کروں گا؟ میری اس سے کیا دشمنی ہے؟ آپ کے خادموں نے مجھ پر جھوٹا الزام لگایا ہے، میں بے گناہ ہوں۔ جناتوں کے بادشاہ نے ان خادموں کی طرف دیکھا جو ان عالم صاحب کو پکڑ کر لے آئے تھے۔ ان خادموں سے پوچھا، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو جناتوں نے اپنے بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، ان کے ہاتھ میں جو چھڑی ہے وہ خون سے رنگی ہوئی ہے، اس سے خون ٹپک رہا ہے اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ خون اسی نے کیا ہے۔ عالم صاحب کہنے لگے، اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جناتوں کے بادشاہ، اے بادشاہ سلامت، اس چھڑی سے تو میں نے کسی انسان کو نہیں یا کسی جنات کو نہیں بلکہ ایک سانپ کو مارا ہے، یہ اسی کا خون ہے۔ بادشاہ کو اب جلال آ گیا۔ بادشاہ بڑے غصے میں کہنے لگا، جاہل انسان، وہ سانپ نہیں بلکہ میرا بیٹا تھا جسے تو نے قتل کر دیا، اور یہ اسی کی لاش تیرے سامنے پڑی ہے جس سے خون بہہ رہا ہے۔ یہ سن کر عالم صاحب تو گھبرانے لگے اور سوچ میں پڑ گئے کہ مجھ سے یہ کیا ہو گیا۔ بادشاہ جنات نے اپنی تلوار نکالی اور عالم صاحب کی طرف آگے بڑھا، اور جیسے ہی اس نے وار کرنے کے لیے تلوار اٹھائی تو عالم صاحب کو اپنے پیر و مرشد سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر قطب جیلانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی شہباز لامکانی غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی یاد آ گئی۔ انہوں نے پوری دلجوئی کے ساتھ اپنے استاد، اپنے شیخ، اپنے پیر حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کو پکارا اور ان سے مدد طلب کی۔ فوراً اسی وقت ایک نورانی شکل والے ایک مرد وہاں پر نمودار ہوئے اور بادشاہ جنات سے کہنے لگے کہ اس شخص کو قتل نہ کرنا، یہ حضرت محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی یعنی غوث پاک سرکار کا مرید ہے۔ اللہ اکبر۔ بادشاہ جنات نے جیسے ہی شیخ عبد القادر جیلانی یعنی سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا اسم مبارک سنا، ان کا نام مبارک سنا، تو فوراً تلوار زمین پر پھینک دی اور کہنے لگا، میں نے حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ادب و احترام کی وجہ سے اپنے بیٹے کا قتل تم پر معاف کیا، اب تم ہی میرے بیٹے کی نماز جنازہ پڑھاؤ گے اور اس کی مغفرت کی دعا کرو گے۔ اس کے بعد جب تدفین اور نماز جنازہ سے یہ لوگ فارغ ہو گئے تو ان جناتوں کے بادشاہ نے عالم صاحب کو ایک خاص لبادہ نذر کیا اور جناتوں کے ساتھ واپس اسی مقام پر چھڑوا دیا۔ اللہ اکبر۔ بھٹک سکتے نہیں راہ وفا میں وہ جن کے رہنما ہو غوث اعظم، قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا، جہاں بھی پکارا ہم نے یا غوث اعظم، ہم نے یا غوث اعظم۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے محبوب سبحانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی یعنی غوث پاک سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ بے شک حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ اپنے مریدوں اور چاہنے والوں کا خوب خیال رکھتے ہیں، اور جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو اپنی شان کریمانہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس مرید کی امداد فرماتے ہیں۔ حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے، میرا مرید اگر مغرب سے مجھے آواز دے اور میں مشرق میں ہوں تو بھی میں اس کی مدد کروں گا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان کے مالک ہیں سرکار شیخ عبد القادر جیلانی، جنہیں ہم غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتے ہیں۔ آپ نے اس واقعے میں ملاحظہ فرمایا ہوگا کہ کس طرح عالم صاحب نے تو سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کو جناتوں کی دنیا میں پکارا تھا، لیکن سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے وہاں بھی اپنے مرید کو تنہا نہ چھوڑا، اپنے مرید کو اکیلا نہ چھوڑا اور اس کی وہاں پر بھی امداد فرما دی۔ یہ شان ہے حضرت سلطان الاولیاء سردار اولیاء شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں، تمام اولیاء کرام کے صدقے میں ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور تمام تر اولیاء کرام، انبیاء کرام کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔